रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह जुल जलाल ने मुझे अर्श के नीचे जो खजाने हैं उसमें से 2 आयतें मुझ पे नाजिल की हैं, जो सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयतें हैं। जो सोते वक्त इसको पढ़ लेगा ये आयतें काफी हो जाएंगी, शैतान से बंदा बच जाएगा, निगरानी हो जाएगी, कोई दुख नहीं पहुंचेगा। ये 2 आयतें जो रात को पढ़ के सोता है, सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयतें, इनको याद करना चाहिए। ये 2 आयतें कौन सी हैं? आमनर रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. इन आयात को पढ़ने वाला अल्लाह ताला उसको काफी हो जाते हैं।